رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ترمذی شریف کی روایت میں ہے کہ ہر امت کا کوئی نہ کوئی فتنہ ہوتا ہے، میرے امت کا فتنہ مال۔ Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. الحمدللہ وکفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون صدق اللہ المولانا العظیم۔ میرے محترم دوستوں اور میرے بزرگوں، پچھلے جمعہ کو جو بات گزرے، یا ایھا الذین آمنوا لا تلھکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے ایمان والوں تمہارے اموال اور تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کے ذکر سے غفلت میں نہ ڈال دے۔ جب لوگ ان دو چیزوں کی ضرورت سے زیادہ اہمیت دے کر ان میں زیادہ منہمک ہو جاتی ہیں تو اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ وہ اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں۔ ضرورت سے زیادہ میرے دوستوں، مال کے پیچھے اتنے لگ جاتے ہیں کتنا ہی مال کیوں نہ ہو، ارب پتی بن جائے تو پھر یہ سمجھتے ہیں کہ میں خرب پتی بن جاؤں۔ جو کروڑ پتی ہے کہ میں 1 کروڑ کی مالک ہے تو یہ چاہتے ہیں کہ میں 2 کروڑ کے مالک بن جاؤں، 2 کروڑ بھی ہو گیا تو بولتے ہیں اور بھی 3 کروڑ کے مالک بن جاؤ۔ اور اسی طریقے سے انسان کی حوث اور لالچ اس قدر مال کے پیچھے لگ جاتے ہیں میرے دوستوں، ضرورت سے زیادہ مال کو اہمیت دیتے ہیں، تو پھر نتیجہ یہ نکلتے ہیں کہ اللہ کے ذکر سے وہ غافل ہو جاتے ہیں۔ اور جب اللہ کی ذکر سے وہ غافل ہو جاتے ہیں تو اللہ رب العزت اس کی اطمینان قلب کو حاصل نہیں ہونے دیتے، یعنی اس کے اطمینان قلب حاصل نہیں ہوگا۔ اطمینان قلب جب حاصل نہیں ہوگا، ظاہر ہے کہ جب سکون حاصل نہ ہو تو وہ زندگی کا گزارا تنگ ہو جاتا ہے۔ اب میرے دوستوں، ایسے شخص کو قیامت والے دن ہم اندھا کر کے اٹھائیں گے جو مال کے پیچھے لگ کر ضرورت سے زیادہ مال کمانے کے لیے، ضرورت سے زیادہ مال جمع کرنے کے پیچھے لگ کر اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتی ہے۔ تو اللہ رب العزت
इनकी इत्मीनान क़ल्ब को खत्म कर देते हैं। ये इत्मीनान क़ल्ब हासिल नहीं होती उनका। अब जाहिर सी बात है मेरे दोस्तों, जब कल्ब की इत्मीनान नहीं होगा, राहत और सुकून खत्म हो जाएंगे, तो इंसान की गुजरान भी तंग होकर रह जाएंगे। कैसे गुजरेंगे वो? तो ऐसे शख्स को अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत वाले दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत क़यामत वाले दिन ऐसे शख्स को अंधा करके उठाएंगे। देखिए, माल की हबस कि माल गफलत में कैसे डालती है। 3 डाकू एक जगह जमा हो जाता है और वो डाका डालता है, और 2 किलो सोने चोरी कर लेता है। 2 किलो सोने चोरी करने के बाद 3 अफराद, एक ने बोला कि भाई इन दोनों को मैं किसी भी सूरत से मारा, पूरा सोना मैं हासिल करूं। बाकी दोस्तों ने सोच लिया कि भाई ये चला गया कि खाने पीने में कोई चीज इसको, कि भाई दुकान से कोई चीज लेकर आ जा। अब उसको चला गया भाई चाय वगैरह के लिए। अब वो चाय के लिए जाती है तो वो सोचने लगे कि मैं जहर दे दूं और जहर से इन दोनों को खत्म कर दो, पूरा माल मेरा हो जाएगा। अब बाकी रह जाएगा वही कि 2 किलो सोने का मालिक वो अकेला बन जाएगा। अब ये दोनों सोच के बैठे कि भाई वो जैसे आएगा हम उसको कत्ल कर देंगे, हम दोनों की माल हो जाएगा। अब इन दोनों में से भी एक दूसरे को कि भाई जब उसको कत्ल कर दी, उसकी तमाम कर दिया, अब ये 2 हिस्से में 2 किलो सोना आपस में तकसीम होंगे। अब इन दोनों में से आपस में ये सोचने लगा अपने खुद अपने ख्याल के अंदर, जो भाई इतने करोड़ों की माल है कि मैं अगर इसको मार दूं तो ये पूरा मेरा ही बन जाएगा। और दोस्त सब ये सोच के बैठा हुआ कि भाई मैं इसको ही अगर मार दूं तो दोनों की पूरे माल की मालिक मैं बन जाऊंगा। आपस में मेरे दोस्तों एक दूसरे के साथ लड़ाइयां शुरू हो जाती हैं कि एक को तो खत्म कर दिया, आप 2 हिस्से में आ गए। अब 2 हिस्से वाले भी आपस में लड़ना शुरू हो गए, खत्म हो गई। माल किसको मिला? किसी को नहीं मिला। किसको हासिल हुआ? किसी को हासिल नहीं हुआ। किसी को माल हासिल नहीं हुआ। अल्लाह की पास अल्लाह की बात चले गए। माल किसकी है भाई? अल्लाह की है। औलाद भी अल्लाह की है। रसूल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तिरमिज़ी शरीफ की रवायत में है कि हर उम्मत का कोई ना कोई फितना होता है। मेरे उम्मत का फितना माल, मेरे उम्मत का फितना माल है कि आपस में एक दूसरे से फितना करके कहां से कहां निकल गए। माल और दौलत की तलब की चक्कर में पड़कर अपने आप को तबाह कर देते हैं, बर्बाद कर देते हैं। ना आखिरत की सोचते हैं, ना अपना कब्र की सोचते हैं, ना अपनी ईमान की सोचते हैं।